बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम क़द अफ़्लहल मुअमिनून अल्लज़ीना हुम फ़ी सलातिहिम ख़ाशिऊन वल्लज़ीना हुम अनिल लग़्वी मुअरिज़ून वल्लज़ीना हुम लिज़्ज़काति फ़ाइलून वल्लज़ीना हुम लिफ़ुरूजिहिम हाफ़िज़ून इल्ला अला अज़वाजिहिम औ मा मलकत अयमानुहुम फ़इन्नहुम ग़ैरु मलूमीन फ़मन इब्तग़ा वराअ ज़ालिका फ़उलाइका हुमुल आदून वल्लज़ीना हुम लिअमानातिहिम व अहदिहिम राऊन वल्लज़ीना हुम अला सलावातिहिम युहाफ़िज़ून उलाइका हुमुल वारिसून अल्लज़ीना यरिसूनल फ़िरदौस हुम फ़ीहा ख़ालिदून वलक़द ख़लक़नल इंसान मिन सुलालतिम मिन तीन सुम्मा जअलनाहु नुत्फ़तन फ़ी क़रारिम मकीन सुम्मा ख़लक़नन नुत्फ़ता अलक़तन फ़ख़लक़नल अलक़ता मुज़ग़तन फ़ख़लक़नल मुज़ग़ता इज़ामन फ़कसवनल इज़ामा लहमा सुम्मा अंशअनाहु ख़ल्क़न आख़र फ़तबारकल्लाहु अहसनुल ख़ालिक़ीन सुम्मा इन्नकुम बअद ज़ालिका लमय्यितून सुम्मा इन्नकुम यौमल क़ियामति तुबअसून वलक़द ख़लक़ना फ़ौक़कुम सबअ तराइक़ वमा कुन्ना अनिल ख़ल्क़ि गाफ़िलीन वअनज़लना मिनस्समाइ माअन बिक़दरिन फ़अस्कन्नाहु फ़िल अर्ज़ि वइन्ना अला ज़हाबिन बिही लक़ादिरून फ़अंशअना लकुम बिही जन्नातिन मिन नख़ीलिन व अअनाब लकुम फ़ीहा फ़वाकिहु कसीरतुन व मिन्हा तअकुलून वशजरतन तख़रुजु मिन तूरि सैनाअ तंबुतु बिद्दुहनि वस्सिब्ग़िन लिलआकिलीन व इन्न लकुम फ़िल अनआमि लइब्रह नुस्क़ीकुम मिम्मा फ़ी बुतूनिहा व लकुम फ़ीहा मनाफ़िअु कसीरतुन व मिन्हा तअकुलून व अलैहा व अलल फ़ुल्कि तुहमलून वलक़द अर्सलना नूहन इला क़ौमिही फ़क़ाल या क़ौमि अअ्बुदुल्लाह मा लकुम मिन इलाहिन ग़ैरुहु अफ़ला तत्तक़ून फ़क़ालल मलअु अल्लज़ीना कफ़रू मिन क़ौमिही मा हाज़ा इल्ला बशरुम मिस्लुकुम युरीदु अन यतफ़ज़्ज़ल अलैकुम वलौ शाअ अल्लाहु लअन्ज़ल मलाइकतम मा समिअना बिहाज़ा फ़ी आबाइनल अव्वलीन इन हुवा इल्ला रजुलुन बिही जिन्नतुन फ़तरब्बसू बिही हत्ता हीन क़ाल रब्बिन्सुरनी बिमा कज़्ज़बून फ़अौहयना इलैहि अन इस्नइल फ़ुल्क बिअअयुनिना व वह्यिना फ़इज़ा जाअ अम्रुना वफ़ारत अन्नूर फ़स्लुक फ़ीहा मिन कुल्लिन ज़ौजैनि इस्नैनि वअहलक इल्ला मन सबक़ अलैहिल क़ौलु मिनहुम वला तुख़ातिबनी फ़िल्लज़ीना ज़लमू इन्नहुम मुग़रक़ून फ़इज़ा इस्तवैत अन्त वमन मअक अलल फ़ुल्कि फ़क़ुल अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी नज्जाना मिनल क़ौमिज़ ज़ालिमीन वक़ुल रब्बि अनज़िलनी मुनज़लन मुबारकन व अन्त खैरुल मुनज़िलीन इन्न फ़ी ज़ालिका लआयातिन व इन कुन्ना लमुब्तलीन सुम्मा अंशअना मिन बअदिहिम क़रनन आख़रीन फ़अरसलना फ़ीहिम रसूलन मिनहुम अन इअ्बुदुल्लाह मा लकुम मिन इलाहिन ग़ैरुहु अफ़ला तत्तक़ून वक़ालल मलअु मिन क़ौमिहि अल्लज़ीना कफ़रू वकज़्ज़बू बिलिक़ाइल आख़िरति वअतरफ़नाहुम फ़िल हयातिद दुनिया मा हाज़ा इल्ला बशरुम मिस्लुकुम यअकुलु मिम्मा तअकुलून मिन्हु वयशरबु मिम्मा तशरबून वलइन अतअतुम बशरम मिस्लकुम इन्नकुम इज़न लख़ासिरून अयइदुकुम अन्नकुम इज़ा मित्तुम वकुन्तुम तुराबन व इज़ामन अन्नकुम मुख़रजून हैहात हैहात लिमा तुअदून इन हिय इल्ला हयातुना दुनिया नमूतु व नहया व मा नहनु बिमबऊसीन इन हुवा इल्ला रजुलुन इफ्तरा अलल्लाहि कज़िबन व मा नहनु लहु बिमुअ्मिनीन क़ाल रब्बिन्सुरनी बिमा कज़्ज़बून क़ाल अम्मा क़लीलिन लयुस्बिहुन्न नादिमीन फ़अख़ज़तहुमुस्सैहतु बिल्हक़्क़ि फ़जअलनाहुम गुसाअन फ़बुअदन लिलक़ौमिज़ ज़ालिमीन सुम्मा अंशअना मिन बअदिहिम क़ुरूनन आख़रीन मा तस्बिक़ु मिन उम्मतिन अजलहा व मा यस्तअख़िरून सुम्मा अर्सलना रुसुलना तत्रा कुल्लमा जाअ उम्मतन रसूलुहा कज़्ज़बूहु फ़अत्बअना बअज़हुम बअज़न वजअलनाहुम अहादीस फ़बुअदन लिक़ौमिन ला युमिनून सुम्मा अर्सलना मूसा व अख़ाहु हारून बिआयातिना व सुल्तानिम मुबीन इला फ़िरअौन व मलइहि फ़स्तकबरू व कानू क़ौमन आलीन फ़क़ालू अनुअम्मिनु लिबशरैनि मिस्लिना व क़ौमुहुमा लना आबिदून
فكذبوهما فكانوا من المهلكين ولقد آتينا موسى الكتاب لعلهم يهتدون وجعلنا ابن مريم وأمه آية وآويناهما إلى ربوة ذات قرار ومعين يا أيها الرسل كلوا من الطيبات واعملوا صالحا إني بما تعملون عليم وإن هذه أمتكم أمة واحدة وأنا ربكم فاتقون فتقطعوا أمرهم بينهم زبرا كل حزب بما لديهم فرحون فذرهم في غمرة حتى حين أيحسبون أن ما نمدهم به من مال وبنين نسارع لهم في الخيرات بل لا يشعرون إن الذين هم من خشية ربهم مشفقون والذين هم بآيات ربهم يؤمنون والذين هم بربهم لا يشركون والذين يؤتون ما آتوا وقلوبهم وجلة أنهم إلى ربهم راجعون أولئك يسارعون في الخيرات وهم لها سابقون ولا نكلف نفسا إلا وسعها ولدينا كتاب ينطق بالحق وهم لا يظلمون بل قلوبهم في غمرة من هذا ولهم أعمال من دون ذلك هم لها عاملون حتى إذا أخذنا مترفيهم بالعذاب إذا هم يجأرون لا تجأروا اليوم إنكم منا لا تنصرون قد كانت آياتي تتلى عليكم فكنتم على أعقابكم تنكسون مستكبرين به سامرا تهجرون أفلم يدبروا القول أم جاءهم ما لم يأت آباءهم الأولين أم لم يعرفوا رسولهم فهم له منكرون أم يقولون به جنة بل جاءهم بالحق وأكثرهم للحق كارهون ولو اتبع الحق أهواءهم لفسدت السماوات والأرض ومن فيهن بل أتيناهم بذكرهم فهم عن ذكرهم معرضون أم تسألهم خرجا فخراج ربك خير وهو خير الرازقين وإنك لتدعوهم إلى صراط مستقيم وإن الذين لا يؤمنون بالآخرة عن الصراط لناكبون ولو رحمناهم وكشفنا ما بهم من ضر للجوا في طغيانهم يعمهون ولقد أخذناهم بالعذاب فما استكانوا لربهم وما يتضرعون حتى إذا فتحنا عليهم بابا ذا عذاب شديد إذا هم فيه مبلسون وهو الذي ينشأ لكم السمع والأبصار والأفئدة قليلا ما تشكرون وهو الذي ذراكم في الأرض وإليه تحشرون وهو الذي يحيي ويميت وله اختلاف الليل والنهار أفلا تعقلون بل قالوا مثل ما قال الأولون قالوا أئذا متنا وكنا ترابا وعظاما أئنا لمبعوثون لقد وعدنا نحن وآباؤنا هذا من قبل إن هذا إلا أساطير الأولين قل لمن الأرض ومن فيها إن كنتم تعلمون سيقولون لله قل أفلا تذكرون قل من رب السماوات السبع ورب العرش العظيم سيقولون لله قل أفلا تتقون قل من بيده ملكوت كل شيء وهو يجير ولا يجار عليه إن كنتم تعلمون سيقولون لله قل فأنى تسحرون بل أتيناهم بالحق وإنهم لكاذبون ما اتخذ الله من ولد وما كان معه من إله إذا لذهب كل إله بما خلق ولعلى بعضهم على بعض سبحان الله عما يصفون عالم الغيب والشهادة فتعالى عما يشركون قل رب إما تريني ما يوعدون رب فلا تجعلني في القوم الظالمين وإنا على أن نريك ما نعدهم لقادرون ادفع بالتي هي أحسن السيئة نحن أعلم بما يصفون وقل رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون حتى إذا جاء أحدهم الموت قال رب ارجعون لعلي أعمل صالحا فيما تركت كلا إنها كلمة هو قائلها ومن ورائهم برزخ إلى يوم يبعثون فإذا نفخ في الصور فلا أنساب بينهم يومئذ ولا يتساءلون فمن ثقلت موازينه فأولئك هم المفلحون ومن خفت موازينه فأولئك الذين خسروا أنفسهم في جهنم خالدون
تلفح وجوههم النار هم فيها كالحون ألم تكن آياتي تتلى عليكم فكنتم بها تكذبون قالوا ربنا غلبت علينا شقوتنا وكنا قوما ضالين ربنا خرجنا منها فإن أدنا فإنا ظالمون قال اخسئوا فيها ولا تكلمون إنه كان فريق من عبادي يقولون ربنا آمنا فاغفر لنا وارحمنا وأنت خير الراحمين فاتخذتموهم سخريا حتى أنسوكم ذكري وكنتم منهم تضحكون إني جزيتهم اليوم بما صبروا أنهم هم الفائزون قال كم لبثتم في الأرض عدد سنين قالوا لبثنا يوما أو بعض يوم فاسأل العادين قال إن لبثتم إلا قليلا لو أنكم كنتم تعلمون أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون فتعالى الله الملك الحق لا إله إلا هو رب العرش الكريم ومن يدع مع الله إلها آخر لا برهان له به فإنما حسابه عند ربه إنه لا يفلح الكافرون وقل رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين.